आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शमीम इरफान। पहले इस वक्त की अहम खबरें। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में प्रगति मैदान मरबूत राहदारी कॉरिडोर प्रोजेक्ट मुल्क के नाम वक्फ किया है। 11 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में बच्चों को पोलियो से बचाव की दवा पिलाने की इस साल की मुहिम आज शुरू हो गई है। भारत और बांग्लादेश के दरमियान मुश्तरका मुशावरती कमीशन के 7वें दौर की मीटिंग आज शाम नई दिल्ली में होगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज दिल्ली के इंदिरा गांधी स्टेडियम में 44वें शतरंज ओलंपियाड के लिए तारीखी रिले का आगाज करेंगे और क्रिकेट में भारत और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 5 20-20 मैचों की सीरीज का आखिरी और फैसलाकुन मैच आज शाम बेंगलुरु में खेला जाएगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज दिल्ली में प्रगति मैदान मरबूत राहदारी कॉरिडोर प्रोजेक्ट की बड़ी टनल और 5 ज़ेर ज़मीन रास्ते मुल्क के नाम वक्फ किए। जनाब नरेंद्र मोदी ने मरबूत राहदारी कॉरिडोर प्रोजेक्ट का मुआयना भी किया, जो प्रगति मैदान की तज़यीनकारी के प्रोजेक्ट का हिस्सा है। ये प्रोजेक्ट 920 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से बनाया गया है। इसका मकसद प्रगति मैदान में बनाए जाने वाले आलमी मयार के नए नुमाइशी और कन्वेंशन सेंटर तक पहुंचने में सहूलत पैदा करना है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी इस महीने की 26 तारीख को आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में मुल्क और बैरून मुल्क लोगों से अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। ये माहाना रेडियो प्रोग्राम का 90वां नशरिया होगा। जनाब मोदी ने एक ट्वीट में कहा है कि उन्हें इस महीने की मन की बात के लिए कई तजवीज़ें मौसूल होने पर बहुत खुशी हुई है। वज़ीर आज़म ने लोगों पर जोर दिया है कि वो या तो माई गॉव पर या नैमो ऐप पर अपनी राय और तजवीज़ें भेजते रहें। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में कारते परवान गुरुद्वारे में दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हमले पर सदमे का इजहार किया है। जनाब मोदी ने एक ट्वीट में इस वहशियाना हमले की मजम्मत की है और अकीदतमंदों की खैर व आफियत और सलामती की दुआ की है। आज 11 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में पोलियो से बचाव की दवा पिलाने की इस साल की मुहिम शुरू हो गई है। इसके तहत 5 साल तक की उम्र के तकरीबन 3 करोड़ 9 लाख बच्चों को पोलियो से बचाव की दवा पिलाई जाएगी। आज बिहार, चंडीगढ़, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, झारखंड, महाराष्ट्र, पंजाब, राजस्थान, उत्तराखंड और मगरबी बंगाल में बच्चों को ये दवा पिलाने की मुहिम चलाई जा रही है। इस मुहिम के दौरान 5 साल से कम उम्र बच्चों को इस मकसद के लिए बनाए गए बूथों, घर घर जाकर और मुख्तलिफ मकामात पर मुतल्लिका टीमें पोलियो से बचाव की दवा पिला रही हैं। सरकार ने इसके साथ साथ बच्चों को इजाफी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की खातिर इंजेक्शन के जरिए पोलियो से बचाव का टीका लगाने का सिलसिला भी शुरू किया है। वज़ारत सेहत के मुताबिक भारत को मार्च 2014 में पोलियो से पाक मुल्क करार दे दिया गया था, लेकिन जब तक आलमी सतह पर इसका खात्मा नहीं हो जाता, पोलियो वायरस का खतरा बरकरार रहेगा। भारत और बांग्लादेश के दरमियान मुश्तरका मुशावरती कमीशन के 7वें दौर की मीटिंग आज शाम नई दिल्ली में होगी। वजीर खारजा एस जयशंकर और बांग्लादेश के उनके हम मनसब अब्दुल मोमिन मुश्तरका तौर पर इसकी सदारत करेंगे। कोविड-19 आलमी वबा के बाद से मुश्तरका मुशावरती कमीशन की ऐसी पहली मीटिंग है जिसमें ये लीडर बजाते खुद मौजूद रहेंगे। इससे पहले 2020 में इस तरह की मीटिंग वर्चुअल वसीले से हुई थी। बांग्लादेश के वजीर खारजा अब्दुल मोमिन कल 3 दिन के सरकारी दौरे पर भारत पहुंचे हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
آج مطالعہ کرنے کا قومی دن ہے۔ یہ دن پی این پانیکر کے اعزاز میں منایا جاتا ہے، جنہیں کیرالہ کی لائبریری اور خواندگی مہم کا بانی تصور کیا جاتا ہے۔ اس موقع پر ایک مہینہ طویل ڈیجیٹل مطالعے کی تقریبات بھی شروع ہو رہی ہیں۔ 19 جون 1996 کو کیرالہ سرکار نے پی این پانیکر فاؤنڈیشن کے اشتراک سے مطالعہ کرنے کے دن کی تقریبات کا آغاز کیا تھا۔ ریاست میں خواندگی اور مطالعہ کرنے کے کلچر کو فروغ دینے کے لیے مطالعہ کرنے کا قومی دن ایک عوامی تحریک بن گیا ہے۔ بہار میں مشرقی وسطی ریلوے نے احتجاج، مظاہروں اور تشدد کے واقعات کے مد نظر اپنے دائرہ اختیار میں آنے والی ریل گاڑیاں رات 8 بجے سے 4 بجے تک ہی چلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ احتجاج کے دوران اب تک 60 ریل ڈبوں اور 10 انجنوں کو آگ لگائی گئی ہے۔ ریلوے کے محکمے نے ناخوشگوار واقعات سے بچنے کی خاطر آج 362 ریل گاڑیاں منسوخ کر دی ہیں۔ ادھر پولیس نے 718 افراد کو گرفتار کیا ہے اور گڑبڑ کرنے والوں کے خلاف 138 FIR درج کی ہیں۔ مسلح افواج میں 4 سال کے لیے نوجوانوں کو بھرتی کرنے کے اگنی پتھ اسکیم کے اعلان کے خلاف پچھلے 3 دن میں احتجاج کے دوران ویڈیو فوٹیج اور موبائل ٹاور سے ملنے والی جانکاری کی بنیاد پر یہ FIR درج کی گئی ہیں۔ ادھر امور داخلہ کی وزارت نے بہار میں 2 نائب وزراء اعلیٰ سمیت BJP کے 10 رہنماؤں کو وائی زمرے کی مرکزی سیکورٹی فراہم کرنے کا حکم دیا ہے۔ ان لیڈروں پر مظاہرین کے حملے کے مد نظر یہ قدم اٹھایا گیا ہے۔ راجستھان کے کئی ضلعوں میں مانسون سے پہلے کی بارش ہو رہی ہے۔ ریاست کی راجدھانی جے پور، دوسا اور دیگر مقامات پر بھی آج صبح موسلادھار بارش ہوئی۔ کل دن میں اور رات میں بھی کئی ضلعوں میں کہیں ہلکی اور کہیں اوسط بارش ہوئی تھی۔ سوائی مادھوپور میں کھندار کے مقام پر سب سے زیادہ 9 سینٹی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ الور میں کوٹا قاسم میں 8 سینٹی میٹر اور بھرتپور میں ناگر میں 7 سینٹی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ آکاشوانی نیوز نے مقابلہ جاتی امتحانات کے لیے گفتگو پر مبنی ایک ہفتہ وار پروگرام ابھیاس شروع کیا ہے۔ اس کا مقصد ان طلباء اور ملازمت کے خواہشمند افراد کی معاونت کرنا ہے جو مقابلہ جاتی امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں۔ یہ پروگرام ہندی میں ہر ہفتے کے روز رات 9:30 بجے سے 10 بجے تک نشر کیا جاتا ہے۔ اس کے تحت ہر ہفتے کسی ایک موضوع پر طلباء واٹس ایپ یا ای میل کے ذریعے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔ اس سلسلے کا اگلا نشریہ 25 جون کو ہوگا، جس کے لیے موضوع ہے داخلی سلامتی۔ ادھر وزیر اعظم نریندر مودی آج نئی دلی کے اندرا گاندھی اسٹیڈیم میں 44ویں شطرنج اولمپیاڈ کے لیے تاریخی مشل ریلے کا آغاز کرنے والے ہیں۔ جناب مودی اس موقع پر وہاں موجود لوگوں سے خطاب بھی کریں گے۔ اس سال پہلی مرتبہ بین الاقوامی شطرنج فیڈریشن نے شطرنج اولمپیاڈ مشل کے سلسلے کا آغاز کیا ہے، جو اولمپک کھیلوں کی روایت رہی ہے، لیکن شطرنج اولمپیاڈ میں ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا۔ کرکٹ، بھارت اور جنوبی افریقہ کے درمیان 5 T20 میچوں کی سیریز کا آخری اور فیصلہ کن میچ آج شام بنگلورو میں کھیلا جائے گا۔ یہ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ یہ میچ اہمیت کا حامل ہے کیونکہ دونوں ٹیمیں 2-2 میچ جیت کر برابری پر ہیں۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی اہم خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے دلی میں پرگتی میدان مربوط کوریڈور پروجیکٹ کا افتتاح کیا ہے۔ 11 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں بچوں کو پولیو سے بچاؤ کی دوا پلانے کی اس سال کی مہم شروع ہو گئی ہے۔ بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان مشترکہ مشاورتی کمیشن کے 7ویں دور کی میٹنگ آج شام نئی دلی میں ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی آکاشوانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔